बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो वज़ीफ़ा मुबारक अमल मुबारक में कुरान पाक का बताने लगा हूँ, ये कुरानी वज़ीफ़ा है और कुरान मजीद अल्लाह ताला की लारैब किताब है, जिसके मुताल्लिक़ अल्लाह वहदहू ला शरीक ने फ़रमाया अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह। ये वो अज़ीमुश्शान किताब है जिसमें किसी किस्म के कोई शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है। आजकल हमारे समाज में, हमारी सोसाइटी में, हमारे मुआशरे में बहुत जुल्म व सितम का बाज़ार गर्म हो गया है और बिलखुसूस हर रिश्ता जहाँ पर जुल्म की चक्की में पिस रहा है, भाई भाई को नोच रहा है, दोस्त दोस्त को नोच रहा है और इस तरह रिश्तेदारियाँ रिश्तेदारों को नोच रही हैं। एक बहुत ही खूबसूरत अल्लाह पाक ने रिश्ता बनाया था, उस रिश्ते को भी नोचा जा रहा है। वालिदैन का रिश्ता है, माँ बाप का रिश्ता है, तो वालिदैन के साथ औलाद नाफरमानी बेअदबी के साथ पेश आ रही है और वालिदैन इस तरह जुल्म सितम का औलाद की निशाना बन रहे हैं कि समझ नहीं आती कि बंदा जाए किधर और कहाँ जाए और कहाँ ना जाए। ऐसे ही हालात में ये सारे रिश्ते बहुत अच्छे हैं। वालिदैन का रिश्ता, औलाद का रिश्ता, बहन भाइयों का रिश्ता, भाई भाई का रिश्ता, बहन बहन का रिश्ता, खाला और भांजे का रिश्ता, भांजी का रिश्ता, चचा भतीजे और भतीजी का रिश्ता, ताया भतीजे और भतीजी का रिश्ता, दादी दादा के साथ पोते पोती का रिश्ता, नाना नानी के साथ नवासे और नवासी का रिश्ता। ये सारे ही रिश्ते बहुत खूबसूरत बंधन में बंधे हुए हैं, लेकिन इनके साथ साथ एक ऐसा रिश्ता जो सबसे मुनफर्द है, सबसे अलग और थलग है, वो रिश्ता है मियाँ बीवी का। मियाँ बीवी का इतना खूबसूरत रिश्ता कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनको एक जान में परो दिया, एक लड़ी में परो दिया, एक जोड़ी बना दिया। वो उसके लिए लिबास है, वो उसके लिए लिबास है, वो उसके लिए सुकून का ज़रिया है, वो उसके लिए सुकून का ज़रिया है। यानी खामद बीवी के लिए सुकून का बाइस है और बीवी खामद के लिए सुकून का बाइस है। बीवी खामद के लिए इज़्ज़त का बाइस है, खामद बीवी के लिए इज़्ज़त का बाइस है। ये इतना खूबसूरत रिश्ता कि अगर खामद अपनी बीवी के मुंह में एक लुकमा तोड़ कर डाले तो अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये बेहतरीन सदका है जो खामद अपनी बीवी को खिलाता है। खामद अपनी बीवी के ऊपर खर्च करे, बेहतरीन सदका है। दो मियाँ बीवी जब इकट्ठे बैठते हैं तो अल्लाह को बहुत पसंद होते हैं। बहुत खूबसूरत ये रिश्ते की अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ एक मकबूलियत है। लेकिन इस खूबसूरत बंधन के अंदर बंद कर भी, इस खूबसूरत रिश्ता अज़दवाज के अंदर मुंसलिक होकर भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो फिर भी जुल्म सितम का निशाना बनते हैं। कहीं तो बीवी खामद की वजह से ज़िल्लत और रुसवाई का मुजस्समा बने नज़र आती है, तो कहीं खामद बीवी की वजह से दुनिया में तमाश बना हुआ नज़र आता है, एक तमाशा उसका लग जाता है। तो ये दोनों तरफा ही सोचो विचार से काम लेना चाहिए। हम किसी एक रिश्ते की तरफदारी नहीं कर रहे, हम एक अपनी न्यूट्रल बात कर रहे हैं, किसी को हिट नहीं कर रहे। अगर खामद बीवी की नालायकियों, नाचाकियों और उसकी सितम ज़रीफ़ियों से परेशान है या बीवी खामद की सितम ज़रीफ़ियों से परेशान है, उन दोनों के लिए ये कुरानी वज़ीफ़ा मुबारक मैं लेके आया हूँ। ये कुरानी वज़ीफ़ा मुबारक इतना शानदार, इतना मुजर्रब और आज़मूदा है और बाकमाल है, बाकरामत है। ये वज़ीफ़ा मुबारक इतना सरीउल असर है और इतना तासीर रखने वाला है कि ये सीधा तीरे बहदफ़, मिसले तीरे बहदफ़ है। वज़ीफ़ा मुबारक कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सूरह यासीन मुबारका की आयत नंबर 11 है।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب فبشرہ بمغفرۃ واجر کریم۔ یہ آیت مبارکہ اور پھر دوسری آیت مبارکہ اس کے ساتھ ملانی ہے، آیت مبارکہ 20 اور 21 آیت مبارکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وجاء من اقصى المدینة رجل یسعی قال یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا یسألکم اجرا وهم مہتدون وهم مہتدون۔ دوسری اور تیسری آیت مبارکہ یہ ہے۔ ان 3 آیات مبارکہ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے اور 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، جو کہ ہر مومن مسلمان کو آتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ 11 مرتبہ ان تینوں آیات کو اور سورہ اخلاص کو پڑھ کے پانی کے اوپر دم کرنا ہے، اور یہ پانی اگر خاوند اس طرح کے ظلم و ستم کا نشانہ بن رہا ہے تو پھر وہ اپنی بیوی کو پلائے، اور اب اگر بیوی ظلم و ستم کا نشانہ بن رہی ہے تو بیوی اپنے خاوند کو پلائے۔ انشاءاللہ تعالی اگر بیوی راہ راست سے بھٹک گئی ہے یا اس کو کسی نے بھٹکا دیا ہے تو انشاءاللہ وہ واپس پلٹ آئے گی، اور اگر خاوند راہ راست سے بھٹک گیا ہے تو وہ راہ راست پہ آ جائے گا۔ محترم ناظرین گرامی، قرآن کریم کی اس عمل قرآنی کی برکت سے اجڑا ہوا گھر بحال ہو جائے گا، پریشان حال گھر خوشحال ہو جائے گا، اور ٹوٹتا ہوا میاں بیوی کا رشتہ، پامال ہوتا ہوا میاں بیوی کا رشتہ، اور ہر طرح سے تباہ و برباد ہوتے ہوئے ان کے تعلقات انشاءاللہ تعالی بحالی کی سمت آ جائیں گے۔ یہ اتنے دن تک کرنا ہے جب تک آپ خاطر خواہ پوری طرح آپ کی گرفت نہیں ہو جاتی، خامد واپس پلٹ کے نہیں آ جاتا، شوہر راہ راست پر نہیں آ جاتا، یا بیوی راہ راست پر نہیں آ جاتی، اس وقت تک اس عمل مبارک کو آپ نے کنٹینیو رکھنا ہے۔ ٹوٹل یہ عمل 41 دن کا ہے، لیکن آپ کو فیض 10 دن میں مل جائے، 8 دن میں مل جائے، 1 دن میں مل جائے، جتنی پاکیزگی اختیار کریں گے، باوضو ہو کے پاکیزہ ہو کر آپ اس عمل مبارک کو کریں گے۔ صبح و شام آپ نے کرنا ہے، فجر اور عشاء کی نماز کے بعد۔ وہ پانی پڑا ہوا جو ہوگا وہ اس کو پلانا ہے، کھانے میں مکس کر کے، میٹھے پانی میں، میٹھی چیزوں میں ڈال کے وہ پانی پلائیں، زیادہ اثر کرے گا۔ اور اسی طرح 11 بار صبح و شام اس کو کنٹینیو آپ رکھیں، انشاءاللہ تعالی بہت جلد اس کے ثمرات آپ پر ظاہر ہونے لگیں گے۔ محترم ناظرین گرامی قدر، آج کا یہ ہمارا وظیفہ مبارک تھا جو آپ کی سماعتوں کی نظر کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا فیض ہر مسلمان بہن بھائی جو پریشان ہیں ان کو پہنچائے۔ انہی لفظوں کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ پیر ابو نعمان آپ سے اجازت کا طلبگار ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔